अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी नावल का नाम है तुम मेरे हो। इसकी मुसन्निफ़ा है नायाब जिलानी। ये एक बहुत बेहतरीन नावल है। चूँकि ये नावल लंबी है तो इसकी कुछ किस्तें आएंगी, तो इसे आप ज़रूर सुनिएगा मेरी आवाज़ में। तो शुरू करते हैं नावल तुम मेरे हो, मुसन्निफ़ा नायाब जिलानी। उसने जो ही कमरे में कदम रखा, फ़ोन की बेल एकदम से बजने लगी। उसने एक नज़र सेल फ़ोन की तरफ देखा, फिर गुस्से के आलम में सफ़ेद रंग के गेंद को दीवार पर पूरी शिद्दत से दे मारा। हाथ में पकड़ी हॉकी और पसीने से तरबतर शर्ट उतार कर बेड पर फेंकी। फ़ोन की बेल तवातर से बजती जा रही थी। अब वो सोफ़े पर बैठकर जूतों के तस्मे खोल रहा था। वो अभी तक बजती बेल की तरफ मुतवज्जा नहीं हो सका था, क्योंकि वो ज़हनी तौर पर यहाँ मौजूद ही नहीं था। वो तो अभी तक खुद को हॉकी के मैदान में महसूस कर रहा था। 100 गज़ लंबे और 60 गज़ चौड़े हॉकी के इस मैदान में अभी तक तमाशाइयों का हंगामा मचा हुआ था और आज की शिकस्त बुरी तरह इसे तिलमिला रही थी। थोड़ी देर इसने फ़ोन के बंद हो जाने का इंतज़ार किया, फिर कुछ सोचकर गोया करंट खा के उठा। माय गॉड, अगर लाला का फ़ोन हुआ तो वो किस कदर परेशान हो रहे होंगे। फुर्ती से फ़ोन उठाकर उसने स्क्रीन की तरफ देखा। स्क्रीन पर चमकता नंबर अजनबी नहीं था। वो पहले 1 साल से इस नंबर से आने वाली हर कॉल ना चाहते हुए भी अटेंड कर रहा था। वो थोड़ी देर मज़ीद सोचता रहा, शायद दूसरी तरफ मौजूद ढीठ इंसान को कुछ शर्म आ जाए, मगर इसे गैरत भला कहाँ आ सकती थी। उसने दांत पीसते हुए कॉल रिसीव की। अबद डार्लिंग, कहाँ थे? इतना इंतज़ार करवाया। चहकती हुई इस आवाज़ में बला की ताजगी थी। वो गहरी सांसें खारिज करते हुए खुद को पुरसकून करने की कोशिश कर रहा था। मुझे पूरा यकीन था कि तुम इस वक्त बहुत सैड हो रहे होंगे, तो इसीलिए कॉल कर ली। क्या रोते रहे हो? बड़ी हमदर्दी का मुजाहरा किया जा रहा था, गोया इन दोनों में बला की ज़हनी हम आहंगी और दोस्ती हो। हालांकि वो इस हमदर्दी के पर्दे में छुपा तंज अच्छी तरह समझ रहा था। जस्ट शट अप। वो बुरी तरह तप गया था। वो कुछ पल मज़ीद खुद को ठंडा करता रहा। हार और जीत ज़िंदगी का हिस्सा होती है। मैं इतनी मामूली बात पर रो नहीं सकता। उसके लहजे में बला की मजबूती थी। तभी वो शरारती अंदाज में चहकी, हौसले तो बहुत बुलंद है। हर सिपाही का हौसला बुलंद और हिम्मत जवां होती है। वो चिढ़कर गोया हुआ, जानता था कि वो बात से बात निकालती जाएगी और वो इसके जवाबात ना चाहते हुए भी देता रहेगा। ए बुलंद हिम्मत सिपाही, आज का मरका तुम्हारे लिए खासा तकलीफदार रहा। ये शिकस्त हमेशा याद रहने वाली है। तुम्हारी गेंद भूल कर भी फील्डिंग पोस्ट, जहां गोल किया जाता है, की तरफ नहीं जा सकी, जबकि जाजिम की टीम ने एक के बाद देगरे कई गोल किए थे। माय गॉड, 70 मिनट के खेल में एक भी गोल तुम लोगों से नहीं हो सका। वेरी बैड, आज तो बहुत ख़राब खेले हो। इसके हमदर्दाना लहजे में छुपी शरारत को महसूस करके अबद का खून खौल उठा। क्यों फ़ोन किया है? सोने की कीमत दिन ब दिन बढ़ रही है, बस यही बताने के लिए फ़ोन किया है। वो एक दफ़ा फिर से बुरी तरह से तपा गई। देखिए मिस, अबद कुछ बोलना चाहता ही था जब वो सरस से इसे टोक गई। मैं रिमशा इकराम हूँ। 1 साल हो चुका है। अब तो तुम्हें मेरा नाम हिफ्ज़ हो जाना चाहिए। हिफ्ज़ तो तब होता जब मैं तुम्हारे नाम को याद करने की कोशिश करता। अबद ने भी तंज़िया लहजे में उसे जलाना चाहा। कोई बात नहीं, सिर्फ हिफ्ज़ ही नहीं करोगे बल्कि मेरे नाम की माला भी जपने लगोगे। वो तिलमिलाती कहाँ थी, बल्कि तिलमिला कर रख देती थी। बड़ी खुशफहमी है। वो खून के घूंट भर कर रह गया था। जो भी कह लो, इसे कौन सा परवाह थी। जस्ट शट अप। अबद फिर से सख्त अल्फाज कहते कहते रुक गया। ख्वातीन से नाजेबा गुफ्तगू करना इसे कभी भी पसंद नहीं रहा था, मगर ये रिमशा इकराम इसे जच करके रख देती थी। तुमने फ़ोन करने की वजह नहीं बताई? उसने रूखे लहजे में पूछा। इसलिए फ़ोन किया था ताकि तुमसे पूछ सकूं, हॉकी का खेल बर्रे सगीर पाको हिंद में कब मुतारिफ हुआ। रिमशा ने खनकती आवाज़ में उसे चिढ़ाया। वैसे आज तुम बहुत ख़राब खेल रहे थे, 3 गोल मिस किए। तुम अच्छे खिलाड़ी नहीं हो।
وہ اس کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھے مسلسل بول رہی تھی، میں تمہیں لنچ کی آفر کرنا چاہتی ہوں۔ کیا وہ جانتی تھی اب ابد ضرور کچھ نہ کچھ بولے گا، اسی لیے اس کی بات سنے بغیر اپنی سناتی رہی۔ وہ ایک دفعہ پھر لفظ ترتیب دینے لگا تھا جب رمشا نے اس کی بات درمیان میں اچک لی۔ آج کل کلب کیوں نہیں آ رہے تم؟ اسے موضوع بدلنے میں بھی مہارت حاصل تھی۔ میری مرضی، ابد چڑ کر رہ گیا۔ کل ضرور آنا۔ رمشا کا انداز دھونس بھرا تھا۔ کیوں، تم نے میرا ولیمہ ارینج کروایا ہے؟ وہ غصے میں پھنکارا۔ بولنے سے پہلے سوچ تو لیا کرو۔ رمشا نے گویا خوب لطف لیا تھا۔ ویسے ایسا ہو بھی سکتا ہے، شرط صرف یہ ہے تم دولہا بننے کے لیے تیار تو ہو جاؤ، ہم سارا ارینجمنٹ کر لیں گے۔ 21 توپوں کی سلامی بھی تیار رہے گی۔ تم آخر چاہتی کیا ہو؟ وہ زچ ہوا۔ صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ تم جتنا اچھا جہاز اڑاتے ہو اتنے ہی برے کھلاڑی ہو۔ وہ ہمیشہ فون بند کرنے سے پہلے ایسی ضرب لگا دیتی تھی کہ ابد کئی گھنٹے تک سلگتا رہتا تھا۔ اس وقت بھی وہ غصے کے عالم میں بیڈ پر رکھی ہاکی کو ہاتھ میں لے کر کھڑا ہو گیا تھا۔ ہاکی کے پچھلے چپٹے سرے کو پکڑ کر اس نے پوری قوت سے ہوا میں اچھالا تھا، اور یہ اس کی بدقسمتی تھی یا پھر فلائنگ آفیسر سوپ کی بیچارے نے اسی پل دروازہ کھول کر کمرے کے اندر پاؤں رکھا تھا جب لہراتی ہوئی ہاکی اس کے عین کندھے پر آ لگی۔ یہ تو اللہ کا شکر تھا کہ سر یا ماتھا محفوظ رہا تھا، ورنہ تو جس قوت کے ساتھ اس نے ہاکی کو پھینکا تھا سوپ کا سر تو ضرور ہی پھٹ جاتا۔ سر، میں ادھار مانگنے تو نہیں آیا۔ پھر ایسا استقبال! اس نے اپنے کندھے کو پکڑ کر دہائی دی۔ ابد کو بے تحاشا خفت نے آن گھیرا۔ سوری یار، مجھے بس پتہ نہیں چل سکا۔ اگر ہڈی وڈی ٹوٹ گئی تو پھر؟ سوپ بھی خاصا نازک مزاج تھا۔ نہ جانے ایئر فورس اس نے کیسے جوائن کر لی تھی۔ مجھے تو لگتا ہے ضرور اندرونی طرف سے جلد پھٹ گئی ہوگی۔ اگر جلد کے اندر انفیکشن پھیل گیا تو؟ صدا کا وہمی سوپ اسے بھی دہلا رہا تھا۔ وہ دراز میں سے آیوڈیکس نکال لایا اور اس کے کاندھے پر لگا دیا، پھر ہاتھ دھونے کے لیے واش روم میں چلا گیا۔ واپس آیا، سوپ کو جوس پینے اور فروٹ کی ٹوکری سامنے رکھے دیکھ کر چیخ اٹھا، تم میں ذرا بھی مینرز نہیں ہے؟ بغیر اجازت چیزوں میں گھستے ہو۔ اجازت کا کیا ہے، وہ تو میں ابھی بھی لے سکتا ہوں۔ سوپ نے فوراً چہرے پر معصومیت طاری کر لی۔ ویسے آج اتنے پرتشدد کیوں لگ رہے ہیں؟ خیر تو ہے؟ اس کی تمام تر توجہ فروٹ باسکٹ کی طرف تھی۔ تم سے مطلب؟ وہ ناگواری سے بولا۔ ہم سے مطلب رکھ کر بھلا آپ کو کیا ملے گا؟ سوپ نے معنی خیزی سے آنکھیں گھمائی۔ ویسے آج کل بڑی کالز آ رہی ہیں آپ کے نمبر پر۔ تمہیں کیسے پتا؟ وہ کچھ چونک کر بولا۔ خبر تو رکھنی پڑتی ہے۔ ویسے آج میں سارا دن آپ کے کمرے میں سوتا رہا ہوں اور پورا دن آپ کا سیل بجتا رہا ہے۔ سوپ نے اطمینان سے جواب دیا۔ کوئی رانگ کال ہوگا۔ اس نے خود کو لاپرواہ ظاہر کرنا چاہا۔ اب وہ لیپ ٹاپ کھول کر بیٹھ چکا تھا تاکہ سوپ کی معنی خیز نظروں سے بچ سکے۔ رانگ کالز بھی خاصا مستقل مزاج لگتا ہے۔ تم یہ 2 کیلے اور لو اور بھاگو یہاں سے، ابد بھنا کر بولا۔ سوپ اطمینان سے چھلکے اکٹھے کر کے ڈسٹ بین میں ڈال آیا تھا۔ ایکچولی مجھے بھی یہاں بیٹھنے کا کوئی شوق نہیں، میں تو بس اظہار افسوس کرنے آیا تھا۔ جاتے جاتے اسے بھی تو کمینگی دکھانی تھی۔ کیا مطلب؟ ابد کا ماتھا ٹھنکا۔ لگتا ہے پورے شہر میں خبر نشر ہو چکی ہے۔ یہ بات چھپا کر رکھنے والی بھی نہیں ہے۔ دفعہ ہو یہاں سے۔ ابد کا پارا چڑھ گیا تھا۔ وہ ہاکی اٹھا کر سوپ کے پیچھے لپکا تھا، مگر وہ اسے ڈاج کر دے کر بھاگ گیا۔ سوپ کے جانے کے بعد وہ صوفے پر ڈہ گیا تھا۔ آج کی شکست نے سچ مچ اسے بے حد بددل کر دیا تھا۔ ہاکی کھیلنا اس کا شوق ہی نہیں، جنون بھی تھا۔ ان کے ارادے کی 2 ٹیسیں اٹھیں جن کی آپس میں میچز ہوتے رہتے تھے۔ جازم اس کا کولیگ بھی تھا اور مخالف ٹیم کا کپتان بھی۔ دسال پور اکیڈمی میں بھی یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ تھے۔
FSC کے زمانے سے ہی دونوں کے درمیان مقابلہ رہتا تھا۔ آج اسے جازم کی ٹیم نے شکست سے دوچار کیا تھا۔ اوپر سے رمشا کے ریمارکس نے اس کا دماغ بری طرح سے گھما ڈالا تھا۔ اگلے 4-5 دن اسے اسی خوان کا شکار رہنا تھا۔ اس بات سے وہ اچھی طرح آگاہ تھا۔ فی الحال وہ جازم کی جیت کو بھلاتے رمشا کے متعلق سوچنے لگا تھا۔ آخر یہ ہے کون؟ اس کے ارد گرد بڑا سا سوالیہ نشان چکرا رہا تھا۔ وہ کالج کے زمانے سے ہی بہت اچھی ہاکی کھیلتا تھا۔ اگر اناس لالا اسے اکیڈمی نہ بھیجتے تو شاید آج وہ قومی ٹیم کی نمائندگی کر رہا ہوتا۔ اتنی سخت ملازمت میں بھی وہ اپنے اس شوق کو ختم نہیں کر پایا تھا۔ اس کے جیسے ہاکی کے کئی شوقین اور جنونی لڑکوں نے 2 ٹیمیں بنا رکھی تھی۔ فرصت کے دنوں میں وہ میچ رکھ لیا کرتے تھے۔ فائنل سے پہلے کافی پریکٹس بھی کی جاتی تھی۔ جس دن ان کے سالانہ یا ماہانہ میچ شروع ہوتے تھے تقریباً پورے بیس کے شائقین بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے۔ وہ اور جازم اب محنت کے بعد میدان میں آئے تھے، مگر اس میچ میں قسمت نے اس کا ساتھ نہیں دیا تھا۔ عبد جرار کا تعلق ایک زمیندار گھرانے سے تھا، مگر اب اس کے پاس صرف 3-4 مربع زمین تھی۔ عبد کے والد کا انتقال ہو چکا تھا۔ اس کی ماما تعلیم یافتہ خاتون تھی۔ انہوں نے اپنے بیٹوں کے مستقبل کی خاطر زمین بیچ کر شہر میں 2 منزلہ مکان لے لیا تھا اور خود ایک پرائیویٹ کالج میں پڑھانے لگی تھی۔ ان کی تمام تر توجہ اپنے بیٹوں کی طرف تھی۔ بیگم عدیلہ جرار نے اپنے بیٹوں کی زندگی بنانے کے لیے بے حد جدوجہد کی تھی۔ اپنے بچوں سے انہیں بے انتہا محبت تھی۔ اسی طرح اناس اور عبد بھی ماں کے ہر فیصلے اور ہر بات کو حکم کا درجہ دیتے تھے۔ بیگم عدیلہ کی ایک بیوہ بہن بھی ان کے گھر میں رہائش پذیر تھی۔ عاشرہ کی 3 بیٹیاں تھیں، مونسہ، مونا اور مینا۔ ان کی رہائش اوپری منزل پر تھی۔ مونسہ ماسٹرز کر چکی تھی اور اب ایک اچھی ساکھ رکھنے والی اسکول میں پڑھاتی تھی۔ مونا نے BA کر لیا تھا۔ ان دنوں انگریزی زبان سیکھنے کے کھبد میں مبتلا تھی۔ سب سے چھوٹی مینا تھی جو کہ فرسٹ ایئر کی طالبہ تھی۔ مختلف تعلیمی اداروں میں عبد کو بے شمار دوستوں کا ساتھ ملا تھا، مگر جو دوستی اناس لالا اور اس کے درمیان تھی اس کی کہیں مثال نہیں ملتی تھی۔ عبد میں گویا اناس کی جان تھی۔ عبد کو معمولی سی تکلیف کیا ہوتی، اس کا دل پہلے سے اسے سگنل پہنچا دیتا۔ وہ اس کی ذرا سی تکلیف پر تڑپ اٹھتا تھا۔ ایک مرتبہ چھوٹے سے ایکسیڈنٹ میں عبد معمولی سا زخمی ہو گیا تھا، مگر بروقت طبی امداد نہ ملنے کی وجہ سے خون بہنا بند ہی نہیں ہو پا رہا تھا۔ تب اناس گویا پاگل ہونے لگا تھا۔ وہ ڈاکٹروں سے چیخ چیخ کر کہتا کہ میرے جسم کا سارا خون نکال لو، مگر میرے بھائی کو کچھ ہو گیا تو میں زندہ نہیں رہ پاؤں گا۔ شاید اس لیے بھی دونوں بھائی ایک دوسرے کے زیادہ قریب آ گئے تھے۔ ان کے والد کا انتقال ان کے بہت بچپن میں ہو گیا تھا۔ ماما نے اناس کو ایک بات گھول کر پلا دی تھی کہ عبد کے تم بھائی نہیں ہو، باپ بھی ہو۔ زندگی کے کسی بھی موڑ پر عبد کو تنہا مت چھوڑنا۔ عبد میرا دل ہے ماما، گویا اس نے بھی وعدہ کیا تھا، اور عبد میرا بھی دل ہے۔ اناس کے دل نے بھی ماں کی بات پر مہر لگا دی۔ بہت بچپن سے ہی عبد کو محبتیں سمیٹنے کی عادت ہو گئی تھی۔ ماما اور اناس سے لے کر خالہ اور مینا تک سبھی اسے ہتھیلی کا چھالا بنائے رکھتے تھے۔ وہ جب بھی اکیڈمی سے گھر واپس آتا گویا پورے گھر میں ایک خوشی کی لہر دوڑ جاتی۔ سبھی یوں مستعد ہو جاتے جیسے کسی کمانڈر کی آمد ہو گئی ہے۔ مونسہ کچن میں گھس جاتی، مونا اور مینا اس کا کمرہ صاف کرنے بھاگتی، خالہ اس کے کپڑے استری کرتی اور اناس کی چھوٹی ضرورت کا بھی خیال رکھتا۔ اناس ذاتی کلینک بہت کامیابی سے چلا رہا تھا۔ اناس نے BS لاہور سے کیا تھا۔ اس کے علاوہ ڈپلومیٹ بھی کیا ہوا تھا اور اعلیٰ تعلیم انگلینڈ سے، اور پھر 4 سال پہلے کاسمیٹک سرجری بھی کر کے آیا تھا۔ بے حد قابل اور لائق فائق سرجن تھا۔ اپنی فیلڈ میں خاصی شہرت رکھتا تھا، مگر ماما کے 1000 مرتبہ کہنے کے باوجود ابھی تک تنہا تھا۔ نہ جانے کیوں شادی کے نام سے ہی بدکتا تھا۔ حالانکہ چوڑیاں چھنکاتی بھابھی کو گھر میں لانے کے لیے عبد بھی خاصا بے قرار تھا، مگر اناس کی نہ ابھی تک خامیں نہیں بدلی تھی۔ پچھلے 2 دن سے وہ چھٹی کے مزے لوٹ رہا تھا، مگر فی الحال تازہ شکست کا غم ابھی زندہ تھا، تو وہ ابھی تک کسی کا سامنا کرنے سے گریزاں تھا۔ وہ اس وقت بھی اپنے کمرے میں موجود تھا اور پروفیسر غفور احمد کی پھر ماشاء اللہ آ گیا
पढ़ने में बुरी तरह महव था जब दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई और कैडेट हारून अंदर दाखिल हुआ। वो लॉबी में मौजूद फ़ोन बूथ का ऑपरेटर भी था। अबद का ध्यान फ़ौरन अपने घर की तरफ चला गया। सर, आपकी कॉल आ रही है। कहाँ से? वो खामोश पड़े सेल की तरफ देखकर बोला। आपके भाई हैं और कह रहे हैं कि अपना मोबाइल ऑन करें, इन्हें कोई ज़रूरी बात करनी है। हारून पैगाम पहुंचाकर बाहर की तरफ चला गया। अबद ने फ़ौरन किताब बंद करके सेल फ़ोन ऑन किया। अभी वो अनास का नंबर मिलाने ही लगा था कि स्क्रीन पर लाला कॉलिंग जगमगाता नज़र आ गया। अनास ने छूटते ही सेल फ़ोन की खामोशी के मुतालिक जानना चाहा। बैटरी लो हो चुकी थी और चार्जर सूप के कब्जे में था। इसे फ़िलहाल यही बहाना सूझा। कोई और बहाना सोचते। मेरी अभी सूप से बात हुई है, वो कह रहा था मैच हारने का सोग मना रहे हो। अनास ने अगरचा इसका झूठ ठीक पकड़ा था, ताहम सोग मनाने वाली बात ने इसे बेहद मुश्तइल कर दिया था। उसका जी चाहा कॉल मुक्ता करके सूप को 2 झापड़ लगाए, मगर अपनी अमन पसंद फितरत के बाद तहम्मुल का मुजाहरा करता रहा। इधर अनास इसे समझाए जा रहा था। मेरी जान, दिल छोटा क्यों कर रहे हो? हार जीत तो ज़िंदगी का लाजमी जुज़ है। तुम तो सिर्फ एक खेल में हारे हो। भला इन लोगों को देखो जो दिल हार कर सब्र से काम लेते हैं। पूरी के पूरी मता लुटाकर भी सब्र का दामन नहीं छोड़ते। लाला, ऐसी बात नहीं है। अबद ने कुछ झंझला कर वजाहत करनी चाहिए। ये सूप तो मेरा अज़ली दुश्मन है। अगर आपके दोस्त का भाई ना होता तो सच मेरे हाथों अब तक शहीद हो चुका होता। मुझे ना कभी हार का इतना गम हुआ है, न जीत की ढेरों खुशी। बस फ़ोन ऐसे ही बंद कर रखा था। तो मेरे चाँद, ऐसे फ़ोन ना बंद किया करो ना। जिनकी धड़कनें तुम्हारे दिल के तारों से जुड़ी है, उन्हें क्यों कर परेशान करते हो? रात से मामा और मोनिसा वगैरह सख्त परेशान हैं। तो मोनिसा और मोना के मैसेजेस का रिप्लाई भी नहीं कर रहे थे। अनास ने बहुत मोहब्बत से इसकी गलती की निशानदेही की। अबद खासा शर्मिंदा हो गया। सॉरी लाला, आइंदा ऐसा नहीं होगा, उसने नदामत से कहा था और फिर कपड़े उठाकर स्टैंड की तरफ आ गया। तुम इस वक्त क्या कर रहे हो? अनास यकीनन उसकी खटपट से अंदाज़ा लगा रहा था कि साहब बहादुर कुछ काम भी कर रहे हैं, अपने कपड़े इस्त्री करने की कोशिश। सच लाला, जब से घर से बाहर निकलना पड़ा है, सारे जनानियों वाले काम सीख लिए हैं। कभी कभी तो बड़ा ही रोना आता है। पिछली मर्तबा सूब ने मेरे कपड़े लॉन्ड्री में नहीं दिए तो खुद ही धोने पड़े। शर्ट को धोते हुए मोनिसा और खाला की बड़ी शिद्दत से याद आई। 8 आंसू बहाते हुए एक एक मोज़ा धोया था। अनास को हंसी आ गई। चलो, इसी बहाने तुम्हें ख्वातीन की कदर तो हुई। जनाब, हम तो दिल से कदर करते हैं, बस आप ही ख्वातीन की कदर नहीं पहचानते। वो गोया मज़े से बोला। आज अगर शादी कर चुके होते तो मैं 3-4 प्यारे प्यारे बच्चों का चाचू होता। तो फिर तैयारी पकड़ो ना, मैं तुम्हें चाचा बनाने के लिए तैयार हूँ। अनास ने गोया एक खुशगवार धमाका किया था। अबद की सारी बेजारी पल भर में उड़नछू हो गई। लाला, आप सच कह रहे हैं? वो बेहद हैरान हुआ। 100% सच। अनास इसकी खुशी पर खुद भी मसरूर हो गया था। कौन है वो खुशनसीब? डॉक्टर हुरिया मेरी क्लास फेलो थी और बाद में हम दोनों ने तकरीबन साल भर तक मेडिकल कॉलेज में पढ़ाया भी था। फिर हुरिया इंग्लैंड और मैं अमेरिका चला गया। इस पर कुछ घरेलू जिम्मेदारियां थी, सो इसीलिए इसने मुझे भी कोई अगला कदम उठाने की इजाज़त नहीं दी थी। अब जबकि वो अपने मसाइल से आज़ाद हो गई है और मैं भी अपने क्लिनिक इस्टेब्लिश कर चुका हूँ, तो फिर सोचा क्यों ना मामा और मामा के लाडले को खुश कर दिया जाए। अनास के लहजे में खुशी और शादमानी के फव्वारे फूट रहे थे। यानी बंदूक मेरे और मामा के कंधे पे रख कर चलाना है? अबद ने शरारती अंदाज में कहा। ठीक है जी, हमें फिर भी मंजूर है। आप माने तो सही। घर कब आओगे? अनास सब कुछ संजीदगी से पूछ रहा था। इस वीकेंड पर कोशिश करूँगा, वो कुछ सोचते हुए बोला। कोशिश नहीं करना, ज़रूर आना है। मोनिसा के ससुराली भी डेट फिक्स करना चाह रहे हैं और फिर मामा कह रही थी तुम आओगे तो हुरिया के घर चलेंगे। बड़ी बेचैनी हो रही है अबद को, इसे छेड़ने का मौका मिल गया था। मज़ीद आधा घंटा लाला से बात करने के बाद वो बड़े ही खुशगवार मूड में सोने के लिए बेड पर लेट गया। जहन से रमशा की फ़ोन कॉल और जाजिम की तरफ से मिलने वाली शिकस्त खुद ब खुद निकल चुकी थी।